बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सजनों ते मित्रों, मैं अरशद यासीन। तुसी देख रहे हो मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल रेडार ते एक बड़ी अहम और तशवीशनाक खबर जी मैं तुहाडे नाल शेयर करन जा रहा नाज़रीन। बड़े अफसोस की गल है कि मुल्क के अंदर जिस तरह एक अफरा तफरी है, हलचल मची है, हर बंदा एक दूसरे नू गिरफ्तार करन, मुकदमे दर्ज करन, मरन मरान ते खूनी तसादम की तरफ जा रहा है। तो जेरे लोग ए सारे मामलात नू दुरुस्त करन दी कोशिश भी करते हैं, उन्हां दे खिलाफ भी किरदार कशी दी मुहिमात चलाने दे मनसूबे जारी ने। बड़े अफसोस की गल है नाज़रीन। मेरे रेडार दे उत्ते एक आलमे दीन, वड्डा आलमे दीन मौलाना तारक जमील, जिन्हों मिलन लई बड़े बड़े वड्डे सियासतदान मिन्नतां तरले करते हैं। कोई सियासतदान का इंतकाल हो जाए तो उस वक्त तक ओदा जनाजा उठाया नहीं जाता कि मौलाना तारक जमील साहब आनगे तो जनाजा पर आनगे तो फिर असीं इन्हां नाल जाना है। वड्डे वड्डे सियासतदान ते सरमायाकार वड्डे वड्डे, उन्हां दी बच्चियां दी शादी होए तो मौलाना तारक जमील नूं बुलाया जाता है कि मौलाना साहब आके मेरी बच्ची का निकाह पढ़ा दिओ ताकि बरकत पै जाए। छोटे छोटे मसले, छोटियां छोटियां गल्लां, ए सारे मामलात लई लोग मजहबी लोगां दे नाल राबते च रहिंदे ने कि मौलाना साहब दुआ करो मेरी ए मुश्किल टल जाए। अल्लाह ताला ने सानू एक बड़ी अहम शख्सियत मौलाना तारक जमील अता की थी। टैलीविज़न के उत्ते मुख्तलिफ टैलीविज़न के उत्ते आते हैं तो उन्होंने सुनीदा है तो बड़ी इत्मीनान होंदा है दिल नूं। सियासत तो हट के गुफ्तगू करते हैं, इस्लाम और शरीयत की सिर्फ गल। लेकिन क्योंकि वो भी तो पाकिस्तानी ने ना सजनों ते मित्रों, उन्हां दी भी तो एक जिम्मेदारी बनती है ना। ये मौजूदा हालात दे विच इसलिए अफरा तफरी, हर बंदा बेकार हो गया, बेरोज़गारी हो गई, पेट्रोल महंगा हो गया और इत्थों तक कि IMF दियां मिन्नतां करदे पे ये हुकूमत। मौलाना तारक जमील ने सोचा क्यों ना मैं अगे वध के इन्हां दे मामलात दुरुस्त करा दा ताकि पाकिस्तान दे अवाम नूं कोई रिलीफ मिल सके, लोग तसादम की तरफ न जान। उन्होंने राबते करने शुरू किए। मुस्लिम लीग नून के लोगों नाल भी राबते होए, PTI के लोगों नाल भी होए, पीपल्स पार्टी के लोगों नाल भी होए, सारियां दे नाल सारियां दी राय उन्होंने जानी। लेकिन रोला किसले पिया? रोला इसलिए पिया जिसले मौलाना तारक जमील ने इमरान खान दे नाल मुलाकात की। मुलाकात दे विच की होया, उन्होंने की गल की, इमरान ने की क्या, ऐसे तो बाला 14 जमातां उन्होंने दे सहूलतकार और तमाम वो दुकाना सैकुलरिज्म दियां दुकाना ते फसाद और फितने दियां दुकाना जिन्हां लोगों ने खोल रखियां, उन्होंने ते मौलाना तारक जमील के खिलाफ एक तूफान शुरू कर दिता। भाई होया कि वो जानो तो सही, उन्होंने क्या की जाके पाकिस्तान की गल की थी, मौजूदा हालात नूं दुरुस्त करन दी गल की थी। हर हसास बंदा जरा पाकिस्तान का मुहिब वतन है, जरा पाकिस्तान दे नाल जीना मरना चाहता है, उन्होंने तकलीफ है, वो चाहता है कि मुल्क के हालात ठीक हों। मौलाना तारक जमील ने इमरान खान दे नाल मुलाकात की थी, तस्वीरां छप गईयां, गले लानियां, ज़ाहिर है आलमे दीन ने हर बंदे नूं खलूस नाल मिलदे ने, प्यार नाल मिलदे ने। तारक जमील साहब ते वैसे ही बड़े खलूस और मिलनसार लोग ने। सियासी दुकाना चमकान वाले लोग, टोकरे और लिफाफा लैन वाले दुकानदार, नमा सहाफ़ी, उन्होंने बगैरती ये की थी कि मौलाना तारक जमील की किरदार कशी शुरू कर दी थी। इमरान खान मुलाकात हो गई, फलाना इंज हो गया, फलाना इंज हो गया, फलाना इंज हो गया। और भाई क्या हो गया? कोई गल नहीं सामने आई, सिर्फ किरदार कुशी के मुलाकात क्यों हुई। और इंतहाई शर्मनाक गल है वे कि बदनाम ज़माना खातून, ओ खातून जिदे बारे च मैं कुछ भी गल करना अपनी तौहीन समझना, जिन्हें ना सिर्फ इस मुआशरे की तबाही दी जिम्मेदार ही नहीं भले पाकिस्तान की दौलत लुट के बैरूने मुल्क विच पहुँचाने की जिम्मेदार भी है। मैं नहीं गल करदा सजनों ते मित्रों, मुकदमात दसदे ने, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਰਜ ਹੋਏ ਨੇ,
مفرور ہے، پاکستان چھڈ کے نس چکی ہے۔ میں ایان علی دی گل کر رہا سجنوں تے مترو، ایان علی کتھے مولانا طارق جمیل تے کتھے ہے کٹیا ایان علی جڑی دو ٹکیاں دی خاطر آصف زرداری دا پیسہ تے ڈالر لے کے باہر منی لانڈرنگ کرتی رہی سی، اور آصف زرداری دی منی لانڈرنگ دے وچ ہی ایئرپورٹ تے پھری گئی۔ آصف زرداری دا ہی سٹاف افسر انہوں کلیئر کرواندا رہا، بیگ لیا کے دیندے رہے، ثابت ہو گیا، مقدمات درج نے، تفتیشاں ہو چکیاں، گرفتاری دی وقت آیا تو پاکستان چھڈ کے چلی گئی۔ بکواس کر دی ہے۔ مولانا طارق جمیل نے مینوں ہراس کرن دی گل کیتی، کوشش کیتی۔ ایان علی کہندی مینوں ہراس، استغفر اللہ، تیری اوقات کی ہے؟ تیری شکل ایسی ہے کہ تینوں کوئی ہراس کرے؟ تو پیسے لیے کم کر رہی ہے۔ مولانا طارق جمیل ہراس کرے، کہندی میں ایئرپورٹ تے میرے نال ملاقات ہوئی سی تے اوتھے انہوں نے میرے نال کوئی ایسیاں گلاں کیتیاں، اے ہن خدا جاندا جے کہ ایسی گل ہوئی یا نہیں ہوئی، انہیں ٹویٹ واقعی کیتی یا نہیں کیتی، کیونکہ وہ تو ہے ہی نہیں، تو مفرور ہے۔ لیکن پاکستان دے اندر سوشل میڈیا دے اندر او دی ٹویٹ نوں لے کے کچھ لفافہ تے ٹوکرا صحافی تے کچھ سوشلزم دے ٹھیکیدار جنہوں نے دکانداریاں بنائی ہیں، باہروں پیسے آندے نے تے پاکستان اور اسلام دے خلاف بکواس کرتے ہیں، انہوں نے اس ٹویٹ نوں اینا اگے ودانا شروع کر دیتا، ایک کمپین بنا دیتی گئی، اور ملدے ملدے لوگ کافی حد تک جڑے نے وہ اس معاملے دے وچ سمجھ آئی سجنوں مترو کہ عمران خان دا تے کچھ وغار نہیں سکے، ہن انہاں دے نال مل کے پاکستان دی ترقی لئی، پاکستان دی خوشحالی لئی، پاکستان دی بہتری لئی اپنی خدمات اگے لیان دین والیاں نوں وی ذلیل و رسوا کرن دی سازشاں شروع ہو گئیاں۔ مولانا طارق جمیل دی کردار کشی ایسے مہم دا حصہ ہے۔ لیکن ناظرین، جتھے لوگ عمران خان دے نال کہنے ہوں بغیر ہی سڑکاں تے نکل آندے نے، اگر طارق جمیل دی کردار کشی اس طرح ہوندی رہی تو پھر ناظرین، پھر او لوگ کس طرح بچن گے جنہ دے سر وی تے پیر وی گندگی دے وچ موجود نے؟ وہ سیاستدان ہون یا کوئی بھی ہوئے، وہ کس طرح بچن گے جنہ دے خلاف تے بے شمار مقدمات نے، اینا دے ایہی چیزاں دے گندگی دے، وہ کس طرح بچن گے؟ بہرحال میں تے اینا ہی کہاں گا کہ اس سیاست دے وچ مذہبی لوگاں نوں جنہ دا احترام ہے لوگ کردے نے، بڑی پیار اور محبت دے نال جنہ دا نام لتا جاندہ ہے، انہاں دی کردار کشی نہ کیتی جائے اور اس ملک تے رحم کیتا جائے۔ ناظرین، میریاں یہ گزارشات نے تے تانوں اللہ بڑا خوش رکھے۔ پاکستان لئی ہمیشہ دعا کردے رہو۔ پاکستان زندہ باد۔